बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट, आपके साथ मैं हूँ मिरुबाब। नाज़रीन, मुल्क कर्जों की दलदल में क्यों फंसा? 10 साल में मुल्क का कर्ज 24,000 अरब तक कैसे पहुँचा? इस सारे मामले की जांच के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कर्जों के ऑडिट का फैसला किया है, कमीशन बनाने का ऐलान किया है। वो क्या कह रहे हैं, पहले आपको वो दिखाते हैं। मैं अब इनसे जवाब मांगने लगा हूँ। मैं अपने नीचे एक हाई पावर्ड एक कमीशन बनाने लगा हूँ, एक इंक्वायरी कमीशन, जिसका एक 1 पॉइंट एजेंडा है कि 10 सालों में इन्होंने इस मुल्क के ऊपर 24,000 अरब रुपया कर्जा कैसे चढ़ाया। ये हाई पावर्ड कमीशन के अंदर FIA होगी, IB होगी, ISI होगी, FBR होगी, SECP होगी, जो कि ये इन्वेस्टिगेट करेंगे कि इन्होंने इस मुल्क को इस दलदल में कैसे फंसाया है जिससे हम निकाल रहे हैं उस मुल्क को। इस कमीशन को लेकर अपोजिशन के एतराज़ात अपनी जगह, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ये वाज़ेह कर चुके हैं कि जान जाती है तो जाए, लेकिन वो किसी को नहीं छोड़ेंगे। इसी सारी सूरत पर बात करने के लिए डॉक्टर वकार मसूद, साबिक सेक्रेटरी खजाना, भी हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, जिस अरसे का हिसाब मांग रहे हैं वज़ीर आज़म साहब, उस अरसे में 6 साल 5 महीने तो आप सेक्रेटरी खजाना रहे, तो क्या वाकई में कर्जों में हेर फेर की गई, तरह गलत कर्जे लिए गए? देखिए, ये तो मेरे ख्याल में मेरे से ये सवाल करना जो है वो मुनासिब नहीं है। कर्ज़े लेने का अमल जो है वो सारा का सारा डॉक्यूमेंटेड है। जब आप यानी बजट सारा का सारा जो है वो पार्लियामेंट से अप्रूव होता है, उसके बगैर कोई ख़र्चा नहीं हो सकता। तो मैं अपने इस जवाब को यहाँ तक महदूद रखता हूँ। अच्छा डॉक्टर साहब, सॉरी वीर साहब, डॉक्टर साहब, लेकिन आप क्या इस प्रिंसिपल पे आपको कोई एतराज़ है? क्योंकि आने वाले दिनों में ये हो सकता है, पॉसिबिलिटी अभी पता नहीं, लेकिन पॉसिबिलिटी है कि जब भी एक कमीशन पूछगिछ करे तो उस वक्त के मुतल्लिक अफसरान से करे, जिनमें आप भी शामिल हैं। क्या इस प्रिंसिपल पे आपको डिसएग्रीमेंट है कि पॉलिसी इनिशिएटिव्स के कर्जा लिया क्यों गया और उसको इस्तेमाल क्यों किया गया? जो स्कूल बनाने थे वो बनाए गए नहीं बनाए गए, जो अस्पताल बनाने थे बनाए गए नहीं बनाए गए, कि इस प्रोसेस की, इस पॉलिसी इनिशिएटिव्स की अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए इस मुल्क में। देखिए, वो तो यानी ऑडिटर जनरल भी हर साल करता है, यानी ये तो आइन के अंदर सब लिखा हुआ है। तो इसमें और उसके अलावा भी जो है जिस मौके पर देखिए, मतलब यानी कि हुकूमत जो है वो अकाउंटेबल है। यानी एक अकाउंटेबिलिटी वो है जो आइन के तहत कैबिनेट जो है वो पार्लियामेंट को अकाउंटेबल है। उसके अलावा भी जब भी हुकूमत में जो भी कोई काम किया जाता है वो कानून के मुताबिक काम किया जाता है। हर कानून के ऊपर जो है डॉक्टर साहब, कोई भी जिस शख्स जिसने हुकूमत में, लेकिन डॉक्टर साहब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर कर्जे हम लेते हैं। मैं अभी अब पाकिस्तान का डेट प्रोफाइल देख रहा था। अगर पाकिस्तान की डेट प्रोफाइल को देखें तो हर 5 साल में हमारा जो पब्लिक डेट है वो एब्सोल्यूट नंबर्स में तकरीबन 2 गुना हो जाता है। अब ये सिलसिला तो 1971 से ऑनवर्ड के सारे नंबर जो हैं वो पाकिस्तान की finance.gov.pk के ऊपर मौजूद हैं। अब सवाल ये है कि जो पिछले 10 साल में कर्जा लिया गया, डॉक्टर साहब, ये कर्जा लेने का प्रोसेस क्या है? क्या कोई कहता है कि किसी के जहन में कोई ख्याल आता है कि कर्जा लेना है तो आप कर्जा ले लेते हैं? दो बातें मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। एक तो ये कि कर्ज़ा नापने का तरीका ये नहीं है कि हर साल में हर 5 साल में आप देखते हैं कि जो जिसे हम नॉमिनल नंबर कहते हैं वो दुगना हो गया है। इसी दौरान के अंदर मुल्क की GDP भी दुगनी हो गई होगी मिसाल के तौर पर। तो लिहाजा जो कर्जा और GDP का लिहाज है, रेशो है डेट टू GDP, वो देखना चाहिए। और अगर उसमें गैर मामूली इजाफा हो रहा है, हमारे यहाँ मुल्क में तो 100% से ज़्यादा भी कर्जा रहा है मुशर्रफ साहब के दौर के आगाज़ में, और फिर 60 के रेंज के अंदर। नहीं, मैं आपको टू बी एग्जैक्ट बता देता हूँ। 2008 में ये फाइनेंस के मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के नंबर्स हैं। 2008 में हुकूमत का कर्जा जो था GDP का, जो पब्लिक डेट जो था सिर्फ हुकूमत का कर्जा, उसमें बाकी जो प्राइवेट कर्जा था उन चीज़ों को निकाल दें तो वो 53.1% ऑफ GDP था। 2013 में 60.1 था और 2018 में 61.1 था, जिस पे से जहां पर बागडोर
ہمارے موجودہ وزیر اعظم نے سنبھال لی. تو سوال صرف یہ جو میرا خیال ہے وزیر اعظم بھی جاننا چاہ رہے ہیں اور ہم سب لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ کس نے کہاں پہ غلطی کی قرضہ لے کے. اچھا، اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ دیکھیں قرضے کا عمل کیا ہوتا ہے. قرضے کا عمل یہ ہے کہ جسے ہم ہر کوئی جانتا ہے کہ خسارے کا بجٹ ہے، اور خسارہ ہونا یہ بنیادی طور پہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنے پیسے آپ نے جو ہے وہ قرضے میں لینے ہیں. قرضے کہاں سے آتے ہیں؟ کچھ غیر ملکی قرضے ہوتے ہیں یا فورن کرنسی لونز ہوتے ہیں، IMF سے ہوتے ہیں، ورلڈ بینک سے ہوتے ہیں، ADB سے ہوتے ہیں، کچھ حکومتوں سے ہوتے ہیں دیگر ممالک میں، اور آخری جو سورس ہے وہ یہ کہ انٹرنیشنل کیپٹل مارکیٹ سے بھی یورو بانڈز اور سکوک کے ذریعے بھی جو ہے آپ قرضے لیتے ہیں. ایک یہ ہو گیا. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ قومی بچت کی اسکیمیں ہیں، اس میں جیسے نیشنل سیونگ اسکیمز میں بانڈز ہیں اور بہبود سرٹیفکیٹ ہیں، اس طرح کے لوگ وہاں سے جا کر اپنا پیسہ اس میں لگاتے ہیں، وہ قرضے آتے ہیں. تیسرا یہ ہے کہ کمرشل بینکوں سے لیا جاتا ہے، اور ملک کے اندر ایک نظام ہے ڈیٹ آکشننگ کا. ہر 15 دن میں ایک آکشن ہوتا ہے ٹریجری بلز کا، جو 3 مہینے 6 مہینے اور 12 مہینے کے ہوتے ہیں. اور ہر مہینے ایک دفعہ پاکستان انویسٹمنٹ بانڈز جو 3 سال کے، 5 سال کے، 10 سال کے، ان کا ہوتا ہے. تو یہ 2 طریقہ کار ہیں جس میں ڈاکٹر صاحب گزارش کے ساتھ جو ہے نا قرضے لیے جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب گزارش ہے کہ ہم یوزلی ہم یہاں پہ بیسیکلی تو اسد رسول ایک منٹ. جی اسد رسول ایک بات میں کر دوں. دیکھیں میرا مطلب یہ کہ جو اصل چیز ہوتی ہے وہ یہ کہ اس بجٹ ٹارگیٹ کے اندر رہا جائے، اس فسکل ٹارگیٹ میں جو پارلیمنٹ نے اپروو کیا ہے. اگر قومی اسمبلی نے مثال کے طور پہ 5% اپروو کیا ہے اور آپ نے 6% کر لیا ہے، تو پھر دوسرے سال کا جب بجٹ پیش ہوتا ہے، آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس سال تقریباً 500 ارب روپے کی سپلیمنٹری گرانٹس جو ہیں وہ ان کا سپلیمنٹری بجٹ بھی جو ہے جی وہ بھی اپروو ہوتا ہے ہر سال کیا جائے گا، تو اس کی منظوری بعد ازاں دی جاتی ہے. سر سوال تھوڑا سا مختلف ہے. میرا نہیں خیال کہ سر اس کے اندر ٹریجری بلز کے ساتھ جو پیسہ ریز کیا گیا ہے یا نیشنل سیونگز بانڈز کے ساتھ جو ریز کیا گیا ہے وہ اتنا زیادہ سبجیکٹ میٹر ہے. اس کے اندر فورن کرنسی ایشوز کا زیادہ ایشو ہے. جو ہم نے انٹرنیشنل لونز لیے، جو ہم نے انٹرنیشنل کرنسی کے اندر جو ڈیٹ ریز کیا، اگر پروڈیوسر صاحب وہ والا کلپ بھی شاید اگر اویلیبل ہو تو چلا سکیں، جہاں پہ عمران خان صاحب نے اسی تقریر کے اندر کہا کہ باہر سے پیسے لیے گئے کچھ پروجیکٹس لگانے کے لیے، کچھ کام کرنے کے لیے. اب وہ باہر والے پوچھ رہے ہیں کہ جی وہ آپ کو تو لون دیا تھا یہ کام کرنے کے لیے اور یہاں پہ وہ کام ہوا نہیں. فار ایگزامپل گو سکولز کی بات ہے کہ اس کے اوپر کتابیں بھی لکھی گئی، ڈاکیومنٹری بھی بنائی گئی کہ پاکستان کے اندر جو لونز لیے گئے انٹرنیشنل فنڈنگ کے تھرو کہ یہاں پہ سکولز بنائے جائیں گے، وہ سکولز موجود نہیں جن کو ہم گو سکولز کہتے ہیں. اسی طرح ہیلتھ کیئر سیکٹر کے اندر آڈیٹر جنرل نے اس بات کے اوپر تو ٹک مارک لگا دیا کہ جی ہم نے پولیو کے قطروں کی اتنی بوتلیں منگوائی ہیں اور اتنی آگے پلائی گئی ہیں، ایکسیپٹ کہ ان بوتلوں کے اندر پولیو کے قطرے نہیں تھے اور پانی بھرا ہوا تھا اور اس کے اندر گھپلا ہو گیا. یہ آڈیٹر جنرل کا کام نہیں ہے پکڑنے کا. یہ مثال کے طور پہ جو ایلیگیشنز ہیں. تو ان چیزوں کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے اگر کمیشن بنے اور وہ یہ والا کام کرے تو اس میں کیا قدغن ہے سر؟ نہیں سر، کوئی قدغن نہیں ہے. اور دیکھیے مطلب میں نے تو آپ سے پہلے کہا کہ حکومت کا سارا جو کام ہے وہ قابل دست اندازی احتساب ہے. یعنی ہر کسی قرضے تو ایک اور یہاں احتساب کا مطلب نیب نہیں، وہ قرضے آنے کی بات ہوگی. نہیں، یہاں پرائم منسٹرز آفس ہے تقریباً. اچھا نہیں، دیکھیے میری عرض یہ ہے کہ ایک تو جو ہے نا ایک احتساب کا معاملہ معروف اصطلاح میں ہے جس کے تحت مطلب ایک کرمنل پروسیجر ہے. اس کے علاوہ بھی پروسیجرز ہیں جس کے اندر ریکوری وغیرہ ہوتی ہے، جس کے اندر کوئی کرمنل چیز نہیں ہوتی. آڈیٹر جنرل بیٹھا ہوا یعنی اس کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ کہ یہ فلاں ایکسپینڈیچر ارریگولر ہے، یا تو اس کو ریگولرائز کیا جائے یا اس سے ریکوری وغیرہ کی جائے. یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بیٹھی ہے، اس کا کام ہی ہوتا ہے، سارے خرچوں کو دیکھا جاتا ہے. تو یہ جو مختلف محکمے ہیں جن کی ذمہ داری ہے کہ حکومت کی اسکیموں پہ عمل درآمد کریں، یعنی یقیناً کوئی یعنی پوچھا بھی جاتا ہے، مزید پوچھنے کی لیکن آپ اس بات سے تو
آپ کیا اس بات سے اگری کرتے ہیں جو خان صاحب کا بیسک اس کے اندر موقف ہے کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں بھی پچھلے 10 سال میں وہی لوگ بیٹھے ہوئے تھے جو کہ پہلے حکومت میں تھے پھر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں بیٹھ گئے، یا جو پہلے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں تھے وہ بعد میں حکومت میں آ گئے کیونکہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں اپوزیشن کے لیڈر اسے چیئر کرتے ہیں. تو یہ ایک مکہ تھا جس میں نہ زیادہ پوچھا گیا، نہ آڈٹ پیراس کے اوپر زیادہ کام ہوا. یو اسکریچ مائی بیک آئی اسکریچ یورز والی پالیسی عمران خان صاحب کم از کم 2010-11 سے کہہ رہے ہیں کہ یہ اس ملک میں ہوا، اور اس بات کو بلینکٹ طور پہ ڈینائی بھی نہیں کیا جا سکتا، جہاں پہ وہ بھی شاید ایگزیجریٹ کرے ہوں گے لیکن بلینکٹ اس کا ڈینائل بھی نہیں ہوگا. تو کیا ایک انڈیپینڈنٹ باڈی جو کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اور آڈیٹر جنرل کے علاوہ اس کے میرٹس کو دیکھے، جس میں ہماری تمام سٹیٹ کی ایجنسیز جو انویسٹیگیٹو کام کرتی ہیں وہ شامل ہوں، یہ تو بڑی اچھی بات نہیں ہے کہ پالیسی ریویو بھی ہوگا اور آڈٹ بھی ہو جائے گا؟ آپ ضرور کریں، مطلب میں نہیں سمجھتا کوئی چیز اس میں مانے ہے. لیکن ایک بات یہ ذہن میں رہے کہ یہ جو ہے سیاسی معاملات ہیں. ہم سرکاری ملازم رہے ہیں اور چیزوں کو جو سرکاری ملازم کا ایک نقطہ نظر ہوتا ہے اس سے دیکھتے ہیں. ہمارے پاس یہ فریڈم نہیں ہوتی کہ ہم سیاسی لیڈروں کی جو فیصلے وہ کرتے ہیں ان کے متعلق کوئی حرف زنی کریں. ہم تو جو پالیسی نہیں ڈاکٹر صاحب ایسے نہ کہیں. ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے یہاں پہ، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم کمیشن بنا رہے ہیں. کمیشن جو قرضے ہیں وہ تو پارلیمنٹ کی منظوری کے بعد لیے جاتے ہیں، اور پاکستان کی ظاہر سوورن ادارہ ہے تو وہ اس بات کی اجازت دیتا ہے. اب اس بات پہ کمیشن بنایا جانا کہ قرضے کیوں لیے گئے، تو آپ کو لگتا ہے کہ نہیں استعمال کہاں پہ، وہ تو پھر ایک الگ معاملہ ہے نا. قرضے کیوں لیے گئے، اس کا جواب آپ کے خیال میں کسی کمیشن سے مل سکتا ہے؟ اب یہ دیکھیں فرضی سوالات ہیں، میں ان کا کیا جواب دوں. میں نے آپ سے ایک دفعہ پھر کہوں گا کہ کوئی بھی خرچہ، کیونکہ دیکھیں پہلے ذرا سا ایک لمحے کے لیے یہ سمجھ لیں کہ بجٹ کی منظوری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ حکومت ڈیمانڈ فار گرانٹس پیش کرتی ہے تمام وزارتوں کی. صحیح. ایک ایک کر کے وہ گرانٹ پیش ہوتی ہے. اس کے اوپر جو ہے جب وہ پیش ہوتی ہے قرارداد، تو اگر اس پہ کوئی کٹوتی کی تحریک ہے تو وہ لی جاتی ہے، اس پہ گفتگو ہوتی ہے، اور اس کے بعد رائے شماری ہوتی ہے اور کٹوتی کی جو تحریک ہے وہ منظور ہوگی یا نامنظور ہوگی. لہٰذا جتنے بھی اخراجات ہیں وہ سارے کے سارے پارلیمنٹ کے منظور کردہ ہیں، قومی اسمبلی کے منظور کردہ ہیں. اگر اس کے سوا سپلیمنٹری آرٹیکل 84 کے تحت اب سپلیمنٹری ہو سکتا ہے، ایکسس بجٹ ہوتا ہے، وہ دوسرے سال منظور کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے بس. اچھا ڈاکٹر صاحب، احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ نے کمیشن بنا دیا، بہت اچھی بات ہے، سارا آپ کے پاس ڈیٹا موجود ہے، بے شک کمیشن بنائیں، ISI کے نمائندے ہیں، IB کے ہیں، FIA کے، تو کیا ہی اچھا ہوتا، اکانومسٹ بھی اس میں شامل ہوتے. درست ہے ان کا یہ اعتراض؟ دیکھیے یہ تو میں اس پہ اظہار خیال نہیں کروں گا کیونکہ یہ سیاسی معاملات ہیں. اس میں جس کو بٹھانا چاہیں آپ بٹھائیں. لیکن اس سیاسی معاملے میں آپ کو بلایا جائے گا. ویسے اگر یہ کمیشن بنتا ہے تو ڈاکٹر وقار مسعود صاحب کو ایک پروبیبلی سمن کر سکتا ہے یہ کمیشن کے آ کے شاید کرنا پڑے ضروری. جی کیونکہ آپ اتنے امپورٹنٹ پوسٹ پہ رہے وہاں. جی ہم پابند ہیں. اگر طلب کریں گے تو انشاءاللہ ٹھیک ہے. اچھا حبیب صاحب، ایک اور معاملہ جو سامنے آ رہا ہے، اپوزیشن بھی اعتراض کر رہی ہے. وزیر اعظم جب نواز شریف کا وہ سارا معاملہ چل رہا تھا چھان بین کا، تو وہ ایک اعتراض کرتے تھے کہ وزیر اعظم کے نیچے جب ادارے ہوں گے تو شفاف تحقیقات کیسے ہوں گی. اب وہ خود بطور وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ میں اس کی جو ہے نگرانی کروں گا، تو اب جانبداری کیسے ہوگی؟ آپ نے کبھی ایک ٹرم ہے جو انگریزی کی فیوٹائل ایکسرسائز، ایک ایسی مشق جس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. بات یہ ہے کہ جو ابھی ڈاکٹر صاحب نے بڑی واضح لفظوں میں بتا دیا کہ قرضہ لیا کیسے جاتا ہے. قرضہ کسی کے دماغ میں آتا ہے اور لے قرضہ، تو ایسا نہیں ہوتا. آپ کو پارلیمنٹ میں جانا پڑتا ہے، پارلیمنٹ میں ایک ایک پیسے کا حساب دینا پڑتا ہے. ہماری وزارت خزانہ میں ایک ڈیٹ مینجمنٹ آفس ہے. ہماری ہر روز پرائم منسٹر صاحب کے لیے میرا مشورہ ہے کہ finance finance.gov.pk پہ جائیں. وہاں پر ڈیٹ
کا باقاعدہ ایک محکمہ ہے جس میں ڈیٹ کی پروفائلنگ کی گئی ہے کہ پاکستان میں ہر سال ڈیٹ کیسے بڑھا، اور اس کے بعد اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ہم نے آئندہ قسطیں کتنی دینی ہیں اور ماضی میں ہمارا ڈیٹ پروفائل ڈیٹ کا بڑھنے کا انداز کیا رہا. تو پھر اس کمیشن اگر آپ دیکھیں، اسی لیے تو فیوٹل ایکسرسائز ہے نا. بات یہ ہے کہ ویب سائٹ دیکھ لیتے ہیں نا. آپ جب پارلیمنٹ آج جو ڈیٹ لے رہے ہیں تو آپ کے خیال میں عمران خان صاحب ون فائن مارننگ انہیں کسی نے کہا کہ خان صاحب ایک قرضہ نہ لے لیے، تو خان صاحب نے کہا اچھا چلو لے لو. ایسے نہیں ہوا. صحیح. آپ کو آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل ہوئی ہے آپ کو پارلیمنٹ میں جا کے اس کو بتانا پڑا ہے. اچھا اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ اب یہ آپ ڈیٹ لے لیں گے. آپ چلیے پچھلے سال آپ 2018 سے لے لیں، 2008 سے لے لیں. مسئلہ یہ ہے کہ آپ 1947 سے لے کے آج تک آپ اپنی ایکسپورٹ پروفائل دیکھ لیں. آپ کی امپورٹ جتنی ہے اس سے آدھی آپ کی ایکسپورٹ ہے. تو یہ جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے ماشاءاللہ یہ کس نے دینا ہے؟ یہ آپ نے، میں نے، پاکستان نے نہیں دینا. اچھا آپ کا جو ڈیٹ ہے تو پھر آپ کا ڈیٹ جو ہے، چلیے ذوالفقار علی بھٹو نے کیوں ڈیٹ لیا، اس کے بعد ضیاء الحق نے کیوں ڈیٹ لیا، اور ہر دفعہ آپ کے ایبسولوٹ نمبرز میں ڈیٹ ڈبل کیوں ہوتا چلا جا رہا ہے اور آپ کا جی ڈی پی بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے. تو آپ ایک فسکل ارینجمنٹ میں رہ رہے ہیں، آپ کی ایک معاشیات ہے. یہ جو کام کرنے جا رہے ہیں نا، اس کے بعد ہوگا پتہ کیا؟ اس کے بعد ہوگا یہ کہ سرکاری افسروں کو اتنا خوف میں مبتلا کر دیا جائے گا جیسے گزشتہ 10 مہینے میں دوسری وجوہات کی بنا پر کیا. اب ہوگا یہ کہ لوگ پھر آئندہ وزارت خزانہ میں بھی ڈیٹ کا مشورہ نہیں دیں گے کسی بھی معاملے کا. اچھا سعد، اگر وزیر اعظم اس کو ہیڈ کرتے ہیں، کمیشن کو ہیڈ کرتے ہیں، اس کے بعد ایک رپورٹ سامنے آتی ہے تو وہ جانبدار غیر جانبدار ہوگی اور اپوزیشن اسے مان لے گی؟ سب سے پہلی بات یہ کہ میں حبیب صاحب کی بات سے بالکل ڈس ایگری کرتا ہوں. یہ بالکل بھی ایکسرسائز ان فیوٹیلٹی نہیں ہے. یہ آپ کو لگتا ہے بہت ضروری تھا اور بننا چاہیے؟ نہیں، میرا یہ بات ضروری نہیں ہے کہ یہ بہت اتنا ضروری تھا جس کے بغیر ہمارا ریاست کی مشینری نہیں چل رہی تھی. حبیب صاحب نے کہا کہ ایکسرسائز ان فیوٹیلٹی ایز ان اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. میرا خیال ہے کہ بات بالکل درست نہیں ہے. اس کے بہت سے فوائد ہوں گے، جن میں سے ایک یہ ہوگا کہ کیا وہ چیزیں تھیں جن کی وجہ سے خسارہ یہاں تک پہنچا کہ ہمیں ڈیٹ لینا پڑا، اور مور کم از کم اسی سپیچ کے اندر جو پرائم منسٹر صاحب کی ابھی ہم نے سنوائی وہ والا پارٹ کہ یہ ڈیٹ لگا کہاں پہ. یہ ڈیٹ بالکل درست فرمایا کہ فائنانس کی ویب سائٹ کے بہت زیادہ دیر سے یہ چیز کور بھی کر رہے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں، کامرس کی رپورٹنگ بھی کرتے تھے. اگر حبیب صاحب مجھے بتا دیں کہ ہمارے 342 ممبرز آف دی نیشنل اسمبلی میں سے کتنوں نے آج تک ڈیٹ پڑھا ہوگا، ہمارا بجٹ پورا پڑھا ہوگا، تو میرا خیال ہے کہ ایک بندہ بھی نہیں ہوگا یا 2 بھی نہیں ہوں گے جنہوں نے بجٹ پورا پڑھا ہوگا. اگر حبیب صاحب مجھے ابھی بتا دیں کہ all parts of the aisle, PTI, پیپلز پارٹی، PMLN، ان میں سے کتنے MNAs ہیں جن کو پتا ہے کہ اس ویب سائٹ کے اوپر وہ ہماری ڈیٹ کی کیا پروفائل ہے، تو پتا چلے گا کوئی نہیں. ہم نے نیشنل اسمبلی کے اجلاس خود دیکھے ہیں، لائیو براڈ کاسٹ ہوئی ہیں، وہاں پہ تو میں شرم آنی چاہیے، نہیں تمہیں شرم آنی چاہیے، نہیں اس کو کی شرم آنی چاہیے. اس کے علاوہ کہیں باتیں ہوئی ہیں کیا اس ملک میں کسی کا یہ خیال ہے کہ اس وقت یہ نیشنل اسمبلی اس پروفائل کے ساتھ حکومت وقت کو یا ماضی کے ہمارے حکمرانوں کو لائن بائی لائن بجٹ آئٹمز کے اوپر اکاؤنٹیبل ٹھہراتی رہی ہے؟ کیا کسی کا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب کو بجٹ آئٹمز پہ اکاؤنٹیبل ٹھہرایا گیا تھا یا زرداری صاحب کو ٹھہرایا گیا تھا؟ اور اگر نہیں کیا گیا تھا تو یہ کمیشن وہ کام بھی کر رہا ہوگا جو بالکل درست کرا ڈاکٹر وقار مسعود صاحب نے، جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو کرنا چاہیے تھا، جو نیشنل اسمبلی کو کرنا چاہیے تھا. بات یہ ہے کہ آج ہی کی بات ہے، آپ سے تھوڑی دیر پہلے ابھی مجھے پتا چلا کہ اسلام آباد میں وزیر اعظم ہاؤس میں ایک میٹنگ جاری تھی جس میں مشیر خزانہ بھی موجود تھے، اس میں ہمارے اسٹیٹ بینک کے گورنر بھی موجود تھے، اس میں جہانگیر ترین بھی موجود تھے. اس میں وزیر اعظم نے متعین انداز میں اسٹیٹ بینک کے گورنر سے پوچھا. انہوں نے کہا بھائی آپ کو پتہ ہے کہ یہ ڈالر ایک پرابلم ہے، ایک پولیٹیکل پرابلم بھی ہے. تو اس پہ انہوں نے جو اسٹیٹ بینک کے گورنر تھے انہوں نے کہا پرائم منسٹر صاحب اب یہ فیصلہ آپ کے سامنے ہے. آپ کہتے ہیں تو میں اپنے ریزروز خرچ کرنا شروع کر دیتا ہوں روپے خریدنے میں اور ڈالر بیچنے میں، تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ڈالر کی ویلیو نیچے آ جائے گی، پرائس نیچے آ جائے گی. اس کے بعد پھر آپ 2 سال بعد پھر یہی کر رہے ہوں گے. تو آپ چاہتے ہیں کہ میں اسی طرف جاؤں؟ تو پرائم منسٹر نے کہا نہیں. دیکھیں آج جو میٹنگ ہوئی ہے نا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں اگر ہمارے پرائم منسٹر
हर 15 दिन बाद ये मीटिंग ले लिया करें ना, हर 15 दिन बाद ये मीटिंग ले लिया करें और उनसे जवाब तलब कर लिया करें, तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान के आधे से ज्यादा मौसमी। मैं एक जुमला आपकी ब्रेक से पहले कहूं कि पिछले 10 साल के वजीर आजम के मुख्तलिफ वजीर आजम ने अगर अपने अपने स्टेट बैंक्स को फाइनेंस मिनिस्टर के साथ 2 दफा भी मिला हो, ठीक है, तो मेरा ख्याल है कि ये मसला नहीं होता। वो मिले ही नहीं थे, उसकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। ठीक है। बहरहाल अब ये कमीशन बनने, देखते हैं कि कमीशन में से क्या निकलता है। साबिक सेक्रेटरी खजाना डॉक्टर वकार मसूद साहब हमारे साथ मौजूद थे प्रोग्राम में। वक्त है ब्रेक का, वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। आपको बताएं, कल तक एक शख्स जो कि मुतनाज़े था, आज उसे एजाज़ी सफ़ीर मुकर्रर किया गया है। अली जहांगीर सिद्दीकी बैरूनी सरमायाकारी के एजाज़ी सफ़ीर मुकर्रर किए गए हैं। यही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब अपोजिशन में थी तो इस तैनाती पर शदीद तनकीद करती रही। यही नहीं बल्कि फवाद चौधरी ने उस वक्त के केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर को ख़त लिखा और कहा कि जी ये तैनाती मुतनाज़े तरीन फैसला है और कौम के मफाद का खून करने की संगीन तरीन कोशिश है। और इसी सारी सूरत पर बात करेंगे। हबीब साहब, ये कोशिश जो थी वो संगीन तरीन कोशिश थी जब ये इन्हें बना नामजद किया गया था। अब क्या सब खत्म हो गया? अब ये इतने अच्छे कैसे हो गए? देखिए, एक तो ये है कि ये पहले भी ठीक आदमी थे, अली जहांगीर सिद्दीकी। तो फिर तहरीक इंसाफ को क्या मसला यह है कि तहरीक इंसाफ ने चूंकि बोलने से पहले सोचना नहीं होता ना, बोलने से पहले तोलना नहीं होता, और इनके सामने जो चीज आ जाइए उसके ऊपर पल पड़ते हैं। नैब में इंक्वायरी तो चल रही थी। अच्छा, मैं नैब की इंक्वायरी का भी किस्सा बता देता हूँ आपको। तो लिहाजा सोचे बगैर हरकतें करने का नतीजा ये होता है जो आज हुआ है। और मैं इस पे दाद का मुस्तहिक समझता हूँ वजीर आजम पाकिस्तान को, कि वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने जब समझा कि एक शख्स जो है वो पाकिस्तान के लिए बेहतरी कर सकता है, तो उन्होंने ये नहीं देखा कि मेरी पार्टी के लोगों ने क्या क्या फरमुदात इसके बारे में जारी कर रखे हैं। और जाहिर है उस वक्त इन्हें गलत इंफॉर्मेशन दी गई होगी प्राइम मिनिस्टर को, यानी उस वक्त तो ये प्राइम मिनिस्टर नहीं थे। तो लिहाजा मैं तो समझता हूँ कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, उसकी हुकूमत ने इंतहाई खुले दिल का मुजाहरा करके ये काम किया है कि एक टैलेंटेड आदमी है, एक वेल कनेक्टेड आदमी है जिसके कनेक्शंस पाकिस्तान के लिए इस्तेमाल हो सकते हैं, तो उन्हें इस्तेमाल करना चाहिए। सही। दूसरी बात है जो नैब का केस है। देखिए, अली जहांगीर सिद्दीकी साहब, आप शायद जानते होंगे, सारी दुनिया जानती है कि जहांगीर सिद्दीकी जो ग्रुप है, जेएस ग्रुप जिसे कहते हैं, ये जहांगीर सिद्दीकी साहब जो उसके बानी और मालिक है, उनके साहबजादे हैं। अच्छा, इनकी एक रिमोट से रिश्तेदारी चूंकि एक मीडिया ग्रुप से भी है, और उस मीडिया ग्रुप से उस वक्त पीटीआई को तकलीफ हुआ करती थी, तो वो भी एक वजह खामखा की रीज़न बना दी इन्होंने। तो देखिए, और इसके साथ ये भी अपनी जगह फैक्ट है कि ये शाहिद खान अब्बासी साहब जो एयर ब्लू के साथ इन्वॉल्व थे, तो उसमें इनकी भी इन्वॉल्वमेंट थी एज इन्वेस्टर के। तो लिहाजा वो भी एक मामला है। तो अब इनको बनाने का फ़ायदा क्या है? देखिए, जब ये हमने इनको एम्बेसडर बनाया तो बिल्कुल लास्ट लेग पे थी हमारी गवर्नमेंट। और आम तौर पर जब आप अमेरिकन सदर को अपनी असनाद पेश करते हैं ना, तो उसमें महीनों लग जाते हैं। इन साहब के, जो अली जहांगीर साहब हैं, इतने वेल कनेक्टेड हैं कि जो वहाँ पे इवांका ट्रंप, यानी जो उनकी साहबजादी हैं, यानी और उनके जो हस्बैंड हैं जैरेड कुशनर, वो इनके बड़े अच्छे दोस्त हैं। अच्छा। और जैरेड कुशनर कौन है? जैरेड कुशनर इस वक्त आपकी जो मिडिल ईस्ट में पॉलिसी चल रही है उसके आर्किटेक्ट कौन है? जैरेड कुशनर। अच्छा। इसी वजह से जैरेड कुशनर और मोहम्मद बिन सलमान का आपस में बड़ा अच्छा ताल्लुक है। इजराइल के साथ भी उनका जो एम्बेसी शिफ्ट हुई, तो वहां पर भी मिडिल ईस्ट में उन्होंने हालात को कंट्रोल रखा। नॉर्थ कोरिया में भी जैरेड कुशनर ने बड़ा अहम किरदार अदा किया, रशिया के साथ बड़ा अहम किरदार अदा किया। और इनकी जो रिलेशनिंग है, इस रिलेशनिंग की वजह से, इस कनेक्शन की वजह से, ये हमारा वाहिद सफीर था जो पेंटागन तक जिसकी एक्सेस हुई थी। अच्छा। और इन्होंने 1 रुपया तनख्वाह का नहीं लिया। इन्होंने वहां पर जितना अरसा रहे वहां का किराया भी खुद ही देते रहे, आने जाने का जहाज भी इन्होंने खुद ही अफोर्ड किया। सही। अब बात यह है कि एक ऐसे आदमी को जो पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाहता है, नौजवान है, वेल कनेक्टेड है, वहां पे इन्होंने अपने पैसे पे कॉन्फ्रेंसेस की जहां पे इन्वेस्टर्स को बुलाया, और उसकी सजा हमने उसकी पाकिस्तान ने ये दी कि इनके ऊपर तरह तरह के घटिया इल्जामात नैब में लगा के, और उनको हमने कहा जी अब आए यहाँ पे जवाब दें। और मजे की बात है, केस क्या है? अब नैब वाले इस पे माइंड कर जाते हैं, लेकिन केस ये है कि भाई जिस केस में इन्हें बुलाया उसमें ये विसल ब्लोअर था, अली जहांगीर एसगढ़ 9 का केस जो इनसाइड ट्रेडिंग है, उसमें ये विसल ब्लोअर था।
अच्छा, यानी का इसने- मतलब इनकी इंफॉर्मेशन पे उन्होंने कहा कि इन्होंने सबसे पहले पॉइंट आउट किया यार देखो यहाँ पे ये गड़बड़ हो रही है, और इसका नतीजा ये निकला कि आपने उसको एक शरीफ आदमी को नैब के चक्कर लगवा रहे हैं। तो देखिए मेरे ख्याल में दिस इज वेरी गुड डिसीजन, और मेरा ख्याल है कि फवाद चौधरी साहब को इनसे फौरन मिलना चाहिए और इनसे माजरत करनी चाहिए। हमारे शाह महमूद कुरैशी साहब को भी माजरत करनी चाहिए कि एम्बेसडर एट लार्ज उनकी एड को एक आ गया। शीरी मज़ारी साहिबा का ट्वीट भी इनके बारे में ऐसा था और उन्हें भी माजरत करनी चाहिए। और मेरी मालूमात आपको एक और अंदर की खबर दे दूं। अच्छा, मेरी वो मालूमात ये है कि प्राइम मिनिस्टर इस मामले में बड़े खुले दिल के। अच्छा। रिसेंटली उन्होंने एक सेक्रेटरी को हटाया किसी वजह से, और उस सेक्रेटरी को बुलाया और उनसे फिर कहा कि यार देखें आई लाइक यू, और हम आपको बहुत जल्दी अच्छी जगह पे लेके जा रहे हैं, लेकिन जहाँ पे आप थे वहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम था उस मिनिस्टर के साथ, तो ये उनका प्रॉब्लम था, बट यू विल बी हियर। ठीक है। तो इस मामले में भी प्रॉब्लम वजीर आजम का नहीं था, प्रॉब्लम इनका नहीं था, अली जहांगीर सिद्दीकी का प्रॉब्लम था फवाद चौधरी को और दीगर। देखिए दो तीन फैक्ट्स तो बड़े क्लियर है ना। एक ये कि अली जहांगीर सिद्दीकी साहब जो हैं वो एक टैलेंटेड शख्स हैं, इसके अंदर कोई शक नहीं। अली जहांगीर सिद्दीकी साहब का जो टैलेंट है या जो उनकी एक्सपर्टीज है वो बिजनेस इंडस्ट्री के अंदर है, वो फाइनेंस के अंदर है, वो बिजनेस इंडस्ट्री के अंदर है। दूसरी उनकी ऑब्वियसली थोड़ी कनेक्टिविटी सिर्फ अमेरिका में नहीं, उनकी इंग्लैंड में भी कनेक्टिविटी है, उनकी दीगर ममालिक में भी काफी सारी कनेक्टिविटी है। तो इसके अंदर तो कोई शक नहीं कि उनको पाकिस्तान के लिए अगर कहीं पे भी वो हमारी हेल्प कर सकते हैं, पाकिस्तान की रियासत की, मुल्क की हेल्प कर सकते हैं, तो उनको लगाना चाहिए। और इमरान खान साहब ने बहुत अच्छा किया। इसके अंदर भी कोई दो राय नहीं कि जिन लोगों ने इनके खिलाफ मिलिशियस कैंपेन चलाई थी, वो मिलिशियस कैंपेन जो है वो दुरुस्त नहीं थी, उस वक्त भी नहीं चलानी चाहिए थी, अभी भी लोगों को अपॉलोजाइज जरूर करना चाहिए। लेकिन मैं एक डिस्टिंक्शन जरूर क्रिएट करता चलूं। अली जहांगीर से मेरी असेसमेंट में अली जहांगीर सिद्दीकी साहब के लिए ये रोल कि पाकिस्तान के इन्वेस्टमेंट एम्बेसडर एट लार्ज का रोल दुरुस्त है। जो अमेरिकन एम्बेसडर का रोल था वो उसके ऊपर क्रिटिक ये थी कि उसके अंदर सिर्फ बिजनेस रिलेशनशिप का रोल नहीं है। उसके अंदर हबीब साहब ने दुरुस्त कहा कि इनकी पेंटागन तक रसाई थी, लेकिन उसके अंदर एक पूरी तारीख है पाकिस्तान की अमेरिका की एम्बेसडर की रिलेशनशिप की। फॉर एग्जांपल मैं आपसे कहता हूं कि हबीब अकरम साहब जो हैं वो मैं अपनी एग्जांपल देता हूं। मैं एक वकील हूं और हो सकता है कि हबीब अकरम साहब अगर प्राइम मिनिस्टर होते तो वो समझते कि जी मुझे अटॉर्नी जनरल लगा देना चाहिए, मुझे अटॉर्नी जनरल लगा सकते हैं। लेकिन अगर ये समझते कि मुझे स्टेट बैंक का गवर्नर लगा देना चाहिए, तो मेरी अच्छाई में कोई या मेरे टैलेंट के अंदर हबीब अकरम साहब को जितना भी कॉन्फिडेंस हो, वो रोल मेरे लिए दुरुस्त नहीं है। सही। जो उस वक्त भी जो क्रिटिसिज्म हो रही थी वो ये नहीं थी कि अली जहांगीर सिद्दीकी साहब के टैलेंट नहीं है, बिजनेस को नहीं समझते, पाकिस्तान की हेल्प नहीं कर सकते। सवाल ये था कि इज ही द राइट पर्सन फॉर बीइंग एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान टू यूनाइटेड स्टेट्स, जिसके के अंदर इंटेलिजेंस एजेंसीज शामिल हैं, जिसके के अंदर हमारी क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के इश्यूज शामिल हैं। इंपैक्ट ये दिया जा रहा था कि शायद वो कोई नून लीग को फायदा होना है, इसलिए उन लोगों को अपॉलोजाइज करना चाहिए। मैं शुरू में कह चुका हूं वो इंप्रेशन गलत क्रिएट किया गया था। लेकिन मेरी असेसमेंट में ये रोल अली जहांगीर सिद्दीकी साहब का पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। मसला ये है जो सॉरी बीप साहब, जो मेरी असेसमेंट में जो पहले उनको रोल दिया गया था उसमें परफॉर्मेंस शायद ठीक कर सकते, लेकिन इतनी ज्यादा परफॉर्मेंस अच्छी नहीं कर सकते। ये उनकी एक्सपर्टीज भी है, इसी चीज में उनकी एक मसला मिस इन्फॉर्मेशन का भी है कि आप प्राइम मिनिस्टर तक या अपने कायद तक किस किस्म की इन्फॉर्मेशन किसी देखिए लोगों की अपनी अपनी लॉबीज होती है ना। अब मसला ये है कि इनके खिलाफ जो केसेस और जो प्रोपेगेंडा शुरू हुआ, इनके खिलाफ जो प्रोपेगेंडा शुरू हुआ वो दरअसल, अब मैं क्या अर्ज करूं कि एक और बिजनेस जी अच्छा अब छोड़ देना। अच्छा। अब वो बिजनेस ग्रुप जो है वो भी क्यों ट्रैवल रही है, वो भी खान साहब से इतना अच्छा खान साहब से वो भी दूर नहीं है और खान साहब के क्लोज सर्कल्स में है। अब मसला ये है कि अब खान साहब उस वक्त तो अफोर्ड करते थे, लेकिन अब आप जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के ओहदे पे बैठे हैं तो आपको सबसे बड़ी जरूरत है वो लोग जो डिलीवर कर सकें, जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स ला सकें, जो मसला यह है कि मेरे ख्याल में तो वो सफीर भी ठीक होते, मतलब उन्हें काम करने का मौका ही नहीं दिया गया। अच्छा आपने सारी की सारी, अब मैं आपको एक और अंदर की बात बताऊं, वजारत खारजा के बाबू जब वहां पे पहुंचे, जब इनके वहां पे जो दोबारा वजारत खारजा में तूफान साथर बाबू ने पीटना शुरू कर दिया कि लो जी एक आदमी को वहां पे भेज दिया। अच्छा बाद में वहां पे इनके खिलाफ बाकायदा वो वहां पे इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई कि इन्होंने कोई पैसा खर्च किया है, इन्होंने ये किया है। अच्छा वहां पे चाय भी जो है वो आपने एक जुमला, सॉरी ब्रेक पे जाने से पहले एक जुमला कि वजारत खारजा के बाबुओं से वैसे 2-3 जुमले पूछने चाहिए कि अली जहांगीर सिद्दीकी साहब की अपॉइंटमेंट के ऊपर उन्होंने सीना को भी करनी शुरू कर दी। जब हुसैन हक्कानी साहब लगे थे तो किसी ने कुछ नहीं कहा था। बहरहाल ठीक है, हुकूमत के खिलाफ भी नए
محاذ کی تیاریاں ہو رہی ہیں. بلاول بھٹو زرداری اور مریم نواز صاحبہ کل ان کی ملاقات ہوگی. اس ملاقات کے حوالے سے بھی بات کریں گے لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. آپ کو بتائیں حکومت مخالف محاذ کی بھرپور تیاریاں کی جا رہی ہیں. مریم نواز اور بلاول بھٹو زرداری کل ملاقات کر رہے ہیں. اس ملاقات میں کیا نکلے گا کیا نہیں اسی ساری صورتحال پر بات کریں گے. حبیب صاحب, ایک ملاقات رمضان میں ہوئی اور ایک ملاقات اب ہونے جا رہی ہے, تو آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ پہلی ملاقات سے کیا نکلا تھا جو اس ملاقات سے نکلا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ پہلی ملاقات میں کیسے یہاں پہ چھکے چلائے لگائے جا رہے تھے. زرداری صاحب اور فریال صاحب پر گرفتار نہیں آپ یہ دیکھیے کیسے چھکے لگ رہے تھے ہمارے میڈیا پہ کہ جناب یہ ملاقات ہو گئی ہے, اور اس میں یہ بتایا جا رہا تھا اب فلاں پہنچ رہا ہے, اب فلاں پہنچ رہا ہے. پورے کیمرامین سب کے سب لوگ وہاں پہ کھڑے تھے اور کہا جا رہا تھا کہ بس جیسے یہ روزہ کھلے گا اس کے بعد حکومت گر جائے گی. یہی تھا نا کہ عید کے بعد آئے گی اور اس کے بعد عید کی نماز پڑھیں گے اور پھر اپنی حکومت بنا لیں گے مولانا فضل الرحمان کی سربراہی میں. دیکھیے انجام بات یہ ہے کہ کیا اس وقت ان مسائل سے نکلنے کا حل کسی کے پاس ہے جو اس وقت معاشی مسائل ہیں؟ اپوزیشن کو لگتا ہے میں آپ کو پوری ذمہ داری سے بتا رہا ہوں کہ یہ جو دونوں پارٹیاں کل مل رہی ہیں, ان دونوں پارٹیوں نے اس بات پہ غور کیا ہے کہ اگر ہمیں صبح حکومت مل جائے تو ہم کیا کریں گے. تو پھر نتیجہ یہ اس میٹنگ, ان دونوں اپنی اپنی جگہ پہ ہونے والی میٹنگز کا یہ نکلا کہ سب نے ہاتھ جوڑے, اللہ کا شکر ادا کیا کہ شکر ہے ہمارے پاس حکومت نہیں ہے, ورنہ ہم کچھ نہیں کر پائیں گے. تو اب ان دونوں پارٹیوں نے صرف کرنا یہ ہے کہ جناب ملیں گے. عمران خان صاحب نے چونکہ اپنے انداز سیاست سے ملک میں اتنی گرما گرمی پیدا کر رکھی ہے کہ وہ خود بھی لگتا یہ ہے کہ ابھی ہر کسی کو اندر کر دیں گے, اور یہ بھی لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ان کو گرا دے گا. یہ آپ کو لگتا ہے, لیکن حکومت کو کیا لگتا ہے؟ حکومتی موقف جان لیتے ہیں. فردوس عاشق اوان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. میڈم بتائیے گا, اپوزیشن نے فیصلہ کر لی حکومت مخالف محاذ کی تیاری کا, حکومت کی کیا تیاری ہے؟ جی دیکھیے, بات یہ ہے کہ حکومت کی تیاری صرف اس حد تک ہے کہ حکومت اس ملک میں قانون کی حکمرانی اور آئین کی بالادستی چاہتی ہے. حکومت اس ملک میں اداروں کو بااختیار بنانا چاہتی ہے, اور حکومت یہ چاہتی ہے کہ جو نسل در نسل قانون جو ہے چند خاندانوں کے ہاتھوں یرغمال رہا ان کو آزاد کروانا چاہتی ہے. اور حکومت یہ چاہتی ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ سب کے لیے یکساں قانون اور یکساں رویے ہوں, قانون پہ عمل درآمد کرنے نہیں. مسئلہ یہ ہے ڈاکٹر صاحبہ, یہ تو آپ کے خلاف کوئی تحریک چلانے کی باتیں کر رہے ہیں. بلاول صاحب بھی اور محترمہ مریم بی بی بھی ظفروال میں جلسہ کر رہی ہیں. اگر اس طرح کے جلسے جلوس شروع ہو جاتے ہیں تو پھر کیا کریں گے آپ؟ مجھے بتائیں کہ اپوزیشن کو سیاسی طور پہ زندہ رہنے کے لیے انہیں بھی تو کوئی چورن بیچنا ہے نا. تو اگر وہ آؤ بکا نہ کریں, یہ سارا واویلا نہ کریں, تو میڈیا ان کو توجہ کیسے دے گا؟ یہ وہی ساری پولیٹیکل ٹرکس ہوتی ہیں. حکومت جو ہوتی ہے اس کے کام بولتے ہیں, اپوزیشن کی زبان بولتی ہے. تو وہ دونوں نے اپنا اپنا کام کرنا. مسئلہ یہ ہے آپ کے کام نہیں بول رہے ڈاکٹر صاحبہ, کیونکہ مسئلہ یہ ہے صرف ان کی زبانیں تو چلتی رہیں گی, آپ کے کام نہیں چل رہے. ہو جائیں گے, آپ فکر نہ کریں. آپ دیکھیں گے کہ حکومت کے کام بھی بولیں گے اور حکومت کا اوورال جو کردار ہے وہ بھی بولے گا کہ ہم وہ ریفارمز جو لے کے آنا چاہتے ہیں. یہ جو اللہ کرے ایسے. ڈاکٹر صاحبہ یہ آپ نے ریفارمز کی بات کی, تھوڑا سا ٹاپک سے مختلف ہے, لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیونکہ عمران خان صاحب کمیشن بنا رہے ہیں جس کے اوپر اتنی ساری بات ہو رہی ہے, تو کیونکہ پچھلے 10 سال کی گورنمنٹ کی پرفارمنسز کو مانیٹر کرے گی, تو آپ نے اور حفیظ شیخ صاحب نے بھی جواب کوئی تیار کیا ہوا ہے جب سوال جواب کریں گے؟ بالکل جواب دیں, اور جواب دینا ہوگا اور جواب مانگا جائے گا. منسٹر صاحبہ, آپ نے اور حفیظ شیخ صاحب نے اور دیگر اس طرح کے لوگوں نے جو آج آپ کی حکومت میں, جو پچھلے 10 سال میں بھی حکومت میں تھے, ان کا بھی جواب تیار ہے کہ کیسے ڈیفینڈ کریں گے پچھلے 10 سال کی گورننس کو؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیشہ جو لیڈرشپ کی ویژن ہوتی ہے وہ ٹرانسفارم ہوتی ہے انٹو ایکشن, اور لیڈرشپ کی جو ویژن تھی اور آج کی لیڈرشپ کی جو ویژن ہے, دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. نہیں, میں وہ ساتھ کے پوچھنے کا مطلب یہ ہے کہ جب یہ کمیشن بنے گا قرضوں والا, یہ ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب کو بلائے گا, ان سے پوچھے گا.
जब आप बुलाएंगे पूछेंगे आपके कटहरे में आते हैं तो वहां पे भी जाएंगे, क्यों नहीं जाएंगे? ठीक है। अच्छा फिरदौस आशिक अवान साहिबा, ये भी बताइएगा कि महाज की तैयारी तो भरपूर कर ली है, कल 1:30 बजे ये मुलाकात होने जा रही है, आपको लगता है हुकूमत को टफ टाइम दे पाएगी ये मुलाकात? कोई नया महाज खुलेगा हुकूमत के खिलाफ? ये एक नस्ल की जो वारदात थी, दूसरी नस्ल ने उसको तहफ़्फ़ुज़ देने की स्ट्रेटेजी बनानी, नई क़यादत परवान चढ़ी एक नस्ल दूसरी नस्ल के उस बेताकत बनने जा रही है, तो कौम को उससे क्या लेना देना? ये नस्ल दर नस्ल जो सिलसिले हैं उनको अवाम का कोई इसके अंदर ना दर्द छुपा हुआ है उनके दिलों में, ना उनको किसी जगह अवाम की तकलीफ और परेशानी का एहसास क्या है। तकलीफ, क्या दर्द है? सिर्फ एक है, एक चीज है, वो क्या तदबीर इख्तियार करें, क्या ऐसा लाएअमल बनाएं कि जिससे जो है वो इमरान खान जो है उसको कमजोर करें, अफरा तफरी पैदा करें, सियासी इंतशार पैदा करें, कि हमें हमारी मर्जी की फैसले अदालतों से मिलना शुरू हो जाए, अदालतें प्रेशराइज हों, अदारे प्रेशराइज हों, और नैब के शिकंजे को ढीला करने की कोई हिकमत अमली मिल के। तो आपको लगता है कि ये मामला है और इसलिए ये लोग सड़कों पर निकलेंगे और इकट्ठे भी हो रहे हैं? बहुत शुक्रिया फिरदौस आशिक अवान साहिबा हमारे साथ मौजूद थी। साद, आपको भी यही लगता है कि मरियम नवाज और बिलावल जब मिलेंगे तो किसी किस्म का कोई महाज नहीं खुलेगा हुकूमत के खिलाफ, सब ठंडा माहौल रहेगा? देखिए, सबसे पहली बात यह कि फिरदौस आशिक अवान साहिबा से बहुत बसद एहतराम, उन हुकूमतों को भी वो इसी पैशन से डिफेंड कर रही थी, तो मुझे नहीं पता कि किन पॉलिसीज़ की अब ये बात कर रही हैं कि उस वक्त लीडरशिप की विजन दुरुस्त नहीं थी। उस लीडरशिप की विजन को ट्रांसलेट करने के लिए जो माउथ पीस था उस वक्त का, वो फिरदौस आशिक अवान साहिबा खुद थी। लेकिन आपने क्योंकि बात की इस आने वाली बिलावल साहब की और मरियम नवाज साहिबा की इकट्ठे होने की, सबसे पहले मैं गुजारिश करता चलूं कि आज अगर आपने बिलावल साहब की तकरीर या उनकी वो बात सुनी हो, तो उन्होंने उसके अंदर कहा कि जब भी आमरीत का और दीगर चीजों का दौर आया है तो पीपल्स पार्टी को प्रोसिक्यूट किया गया और हमने हमेशा उसके अंदर सामना किया है। और उन्होंने अपने लिए ये कहानी शुरू की अयूब खान से, कहा अयूब खान के जमाने में भी ऐसे ही हुआ, फिर जियाउल हक के जमाने में भी ऐसे ही हुआ, फिर मुशर्रफ के जमाने में भी ऐसे ही हुआ। तो कोई शख्स अगर पीपल्स पार्टी के गिरदोनवाह में बैठा हुआ उनको ये बता दे कि पहली बात ये अयूब खान के जमाने के अंदर जुल्फिकार अली भुट्टो साहब के ऊपर कोई तशद्दुद नहीं किया गया था, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब उनकी कैबिनेट के अंदर शामिल थे। पीपल्स पार्टी अयूब खान के दौर के अंदर तकरीबन बनी नहीं थी, उसके दौर के आखिर में बनी थी। तो जरूर इस तरह की वो अपनी तकरीरें करें, लेकिन तारीख को ना छेड़ें। ऐसे नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 1940 से चल रही है और अयूब खान के जमाने में उसके ऊपर बड़ी परसिक्यूशन हुई थी, ऐसे बिल्कुल नहीं होता। तारीख को थोड़ा सा रिवाइज कर लें। दूसरी बात ये कि हबीब साहब ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि इस वक्त ये ऑपोजिशन कुछ भी नहीं कर सकेगी। क्या किसी का इस मुल्क में ख्याल है, हैंड ऑन हार्ट, क्या किसी शख्स का इस मुल्क में ख्याल है, इंक्लूडिंग बिलावल भुट्टो, जरदारी साहब एंड मरियम सफदर नवाज साहिबा, कि उनकी हुकूमत आ रही? क्या किसी का ख्याल है कि ये हुकूमत गिर जाएगी और परसों मरियम नवाज साहिबा प्राइम मिनिस्टर होंगी? क्या उनका अपना ये ख्याल है? नहीं, क्या अपना उनका ये ख्याल है? क्या इस मुल्क में ये होने जा रहा है? हबीब साहब से मैं पूछता हूं, क्या इस मुल्क में ये होने जा रहा है कि मरियम नवाज साहिबा या बिलावल भुट्टो, जरदारी साहब अगले 2 महीने बाद प्राइम मिनिस्टर होंगे? ये इस मुल्क में नहीं होने जा रहा। जो लोग वजीर आजम के दावेदार हैं वो जमानतों पे हैं इस वक्त, और एक कलम से वो जमानतें खत्म हो जाएंगी। जिन लोगों का ये ख्याल है कि वो खाने खा के और अफ्तारियां करके हुकूमत के ऊपर प्रेशर क्रिएट कर लेंगे, हुकूमत के ऊपर उनकी अपनी नाअहलियों का प्रेशर है, इस खाने का या उस अफ्तारी का कोई प्रेशर नहीं। ठीक है, इस खाने का अफ्तारियों का प्रेशर नहीं है, प्रेशर है तो अपनी नाअहलियों का, ऐसा आपका कहना है। बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, कल आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह के बाद। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.